अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर खिदमत है। लोग कहते हैं कि तुम्हारी कही हुई बात मान ली गई है। मैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे बात ये करता रहा हूँ, मैंने अपने प्रोग्राम में बात की है कि सियासी जमातों से गुफ्तगू होनी चाहिए। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मत करें बात। चले मैं इस पर गुफ्तगू करते हैं, लेकिन पहले मेन खबरें क्या हैं। इंतखाबी अज़रदारी की दरख्वास्त मुस्तरद, अक़लीली नशिस्त का मामला इलेक्शन कमीशन को भेज दिया। क्यों भेजा? इमरान खान को अदालत पेश न करने के मामले पर अब फैसला महफूज हो गया। आर ओ के ख़िलाफ़ तौहीन इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त। फार्म 45 देख लें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तहरीक इंसाफ के अगले वज़ीर आज़म कौन, वो आपके सामने आ गया है। इलेक्शन कमीशन ने एक और उम्मीदवार की कामयाबी का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा, ख्वाजा आसिफ का अहम बयान। फिरदौस अशरकवान ने माफ़ी क्यों मांगी? सादा सलीम के फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर होगी। सबसे पहले तो मैं बता दूं, जो मुलाकात रही है और सबसे बड़ी जो ख़बर है कि असद कैसर ने इमरान खान से मुलाकात के बाद आके बता दिया कि उमर अयूब को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामज़द कर दिया। बनना या न बनना वो एक अलहदा बात है, और तमाम सियासी जमातों से बात करने का टास्क दे दिया है। स्पीकर जो होंगे वो आक़िबुल्लाह खान खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर के उम्मीदवार होंगे। अमीन गंडापुर आ गया, इनके ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन वो उठा वहाँ से आज़ाद कश्मीर से 2021 का कोई मामला उठाया और आके कह दिया कि जनाब आपके ख़िलाफ़ नॉन बेलेबल वारंट वही स्टाइल है जो इमरान खान के अगेंस्ट इस्तेमाल हुआ था। इमरान खान के घर को रेड किया गया, जंग व जदल का सामान रहा, और उसके बाद हमने देखा कि नॉन बेलेबल वारंट की हैसियत ही कोई नहीं है। यानी जुल्म और ज़्यादती इस तरह होती रही है, लोगों को पकड़ दकड़, जिस तरह पुलिस इस्तेमाल हुई है तारीख़ में ऐसी तरह पुलिस इस्तेमाल नहीं हुई है। इसी तरह मियाँ असलम इकबाल को पंजाब के वज़ीर आला के लिए नामज़द कर दिया गया है। बलूचिस्तान में और सिंध के हवाले से बातें सारी सामने आ जाएंगी, लेकिन जो मैं बात करता हूँ वो बात बड़ी अहम है। मैं बात क्या कहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखिए, पॉलिटिकल थिंकिंग विश लिस्ट और चीज़ें हैं। पॉलिटिकल थिंकिंग क्या है कि आपको यानी आप एक बात तो है ना, मौजूदा हालात के अंदर 70 सीटों में क्या होना है वो भी बात करते हैं, लेकिन पहले इस पे बात कर लें कि आपको सीटें अभी तक तो नहीं है ना आपके पास। सीटें तो वो होंगी जो इलेक्शन कमीशन अनाउंस करेगा। गलत है, सही है, हम लड़ते रहेंगे, चैलेंज करते रहेंगे, उसमें क्या कुछ हो रहा है वो आप लोगों के सामने आ जाएगा। लेकिन सवाल ये है क्या अब क्या होगा, अब क्या करना है? अब तो आप किसी एक बड़े अलायंस के साथ मिलना है, नून लीग के साथ मिलना नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी मैं भी तजवीज़ नहीं कर रहा, हालांकि मैं इस बारे में पॉलिटिकल थिंकिंग में समझता हूं कि गुफ्तगू शीद होनी चाहिए, लेकिन डाका इन्होंने मारा है। और वैसे तो पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या MQM ने सिंध के अंदर जो कुछ किया है, अल्ताफ़ हुसैन के दौर में इतनी सीटें नहीं थी जितनी सीटें दे दी, और सीटें तो अल्ताफ़ हुसैन की, MQM थोड़ा की हैं। चलें, अब जो कुछ भी होना था सोए हुए में क्या हुआ, दो तरह से काम हुआ। जो एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करते थे उन सबको वो कहते हैं हम सब तकरीबन बाहर हो गए हैं, और वो लोग जो नून लीग के चाहते थे या नून लीग ने जिनको कहा या जिनके बारे में ऐसे उन सबको चुन लिया गया, उनको एडवांटेजेस दे दिए गए, और जिस दिन ये सारा मामला बनतकी अंजाम का पहुंचा, ये बड़ा ख़तरनाक मामला होना है। ये मैं बता दूं, बड़ा डेंजरस मामला है। और मैंने तारीखी तौर पर आपके सामने क्या रखा है, एक प्री पोल रिगिंग, वो आपको याद है, प्रॉविडेंट फंडिंग का केस, तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस, तोशाखाना का केस, पार्टी का सिंबल लेने का केस, फिर हमने इद्दत का केस देखा, साइफर का केस देखा। ये इमरान खान के खिलाफ है, कोई और बता दे किसी और सियासी जमात में। 9 मई के वाक़े ऐसा, फिर 200 से ज़्यादा FIR है। ये सारा कुछ जो है ना, चीचू का मुरब्बा या मलबा या कोई भी आप शक्ल इसको देना चाहें, ये सारे हालात ने ये मुल्क यहाँ तक पहुँचा दिया है। इस मुल्क की इकॉनमी बड़ी बुरी तरह मुतासर हुई, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बड़ी बुरी तरह मुतासर हुई, और आपने जोक बना दिया, हंसी मजाक बना दिया पूरी दुनिया के अंदर, और पूरी दुनिया की बैन अवी तंजीमें और ममालिक पाकिस्तान के इस इलेक्शन को वो डायरेक्ट हिट कर रहे हैं। और कुछ बातें मैंने आपके सामने रखी है ना। एक तो प्री पोल रिगिंग में वो सारा लोग उठा लिए, पर्चे दे दिए, वफादारियाँ तब्दील, प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये सारा कुछ होता रहा, लेकिन अल्टीमेटली यहाँ इलेक्शन से पहले भी काम बड़ा ज़बरदस्त, 70 के करीब लोग उठाए गए, उम्मीदवार उठाए गए, उनके तब्दील कैसे किए गए, मैं फिर आपके सामने आज मैं रखता हूँ, मैं आसान लफ्ज़ों में सामने रखता हूँ क्या किया गया। 70 में मैंने मोहम्मद यूसुफ का आपको बताया था, PP 35 का अगवा कर लिया गया। गुजरांवाला, गुजरांवाला, सियालकोट, फिर हाफजाबाद बनाया गया कि रिटायर हो गया, रिटायर क्यों नहीं हुआ, फिर इलेक्शन लड़ा, फिर जीत गया, लेकिन फॉर्म 45 में तब्दीलियाँ की गई, जालसाजी की गई,
اور وہ پولیس کی کسٹڈی میں تھا، یعنی جس دن الیکشن لڑا اس دن بھی پولیس کی کسٹڈی کے اندر موجود تھا، اور رہائی جا کر انہیں کل ملی ہے۔ کل الیکشن کمیشن میں نوٹس ہو گئے ہیں 22 تاریخ کے لیے۔ اس طرح N 158 اپنا طاہر اقبال صاحب کا کیس تھا، اور اس میں جس طرح تہمینہ دورانی کو تہمینہ دولتانہ کو جس طرح جتایا گیا ہے وہ بڑی مزیدار فگرز ہیں، میں ان میں نہیں جانا چاہتا، لیکن آپ کے سامنے بتا دیں گے یہ سارا معاملہ یہ الیکشن کمیشن کے سامنے رکھ دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے رکھنے کے بعد آگے کیا ہوگا، آگے کیا دیکھنا ہوگا کہ الیکشن کمیشن سے آگے ہم نے کیا دیکھنا کہ آگے کیا حالات بنیں گے، وہ ذرا سمجھنا ہے آگے آپ کو۔ یہ سوال بھی اٹھایا الیکشن کمیشن کے سامنے 15 دن کے اندر نوٹیفائی کرنا ہے تو نہیں ہوتا، تو انہوں نے کہا جی 60 دن ہے ہمارے پاس، ہم چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کریں گے، ہم دیکھیں گے۔ الیکشن ٹریبیونل الٹیمیٹلی نظر یہی آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو کہا یہ جائے گا کہ آپ الیکشن ٹریبیونل میں بھیج دیں، تو الیکشن ٹریبیونل میں جانے کے لیے بھی اگر دیکھا جائے ایویڈنس بہت زیادہ ہے، لیکن الیکشن ٹریبیونل ابھی تک تشکیل نہیں دیے گئے، یہ بھی سمجھنا ہے آپ کو۔ اور اگلی جو بات ہے کہ اب ہونا کیا ہے، پاکستان تحریک انصاف 70 سیٹیں واپس لے گی، یاد رکھیے گا۔ ابھی حکومت بنانے کی ملاقاتیں شروع ہوں گی، پاکستان پیپلز پارٹی سے ملاقات ہوگی، جمعیت علماء اسلام سے ہوگی، اور MQM سے بھی کہا جا رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف پرویز خٹک کی قیادت عمل پارلیمنٹرین سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، نہ ہونا ہے۔ اور خواجہ اصف نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا کابینہ میں نہ بیٹھنا حکومت کے لیے خطرہ ہوگا، پیپلز پارٹی کبھی بھی حکومت کے قدموں تلے سے قالین کھینچ سکے گی۔ یہ دیکھو ہے نہیں نا، ہے نہیں نا بات، یا تو بتائے نا ہے یا ہو، وہ ہے ہی نہیں۔ جب ہے نہیں تو پھر یہ حالت ہوگی، پھر یہ بھگتنا پڑے گا۔ استحکام پاکستان پارٹی فردوس عاشق وان نے پولیس اہلکار کو تھپڑ مارنے کے کیس میں تحریری طور پر معافی مانگ لی ہے، اور سپریم کورٹ نے مسلم لیگ نون کے قومی اسمبلی کی بلوچستان تے اقلیتی نشست کا معاملہ الیکشن کمیشن کو اور ہدایت کی الیکشن کمیشن سن کر فیصلہ کرے۔ یہی وہی الیکشن کمیشن ہے جو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں کر رہا، جس میں لوگ در بدر ٹھوکریں کھاتے پھر رہے ہیں۔ لوگ وہ اگر یہ میرٹ پہ کیا ہوتا تو لوانے کی ضرورت ہی نہیں، یعنی یہ سسٹم کے اندر فلاز اتنے ہیں۔ آپ غور تو کریں نا کہ کاغذات نامزدگی پہلے مسترد ہوئے، الیکشن ٹرائیبیونل میں سینکڑوں گئے، اس کے اگینسٹ رٹیں سینکڑوں آئیں، آپ یہاں سے اندازہ لگائیں۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن کے سامنے کتنے کیس چلے گئے وہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ بیک گراؤنڈ پہ وہ چل سکے۔ جو کل کی لسٹ تھی بڑی لمبی لسٹ تھی، آج کی لسٹ بھی میرے پاس آئی ہوئی ہے، میں وہ بھی آپ کے سامنے چلاؤں گا تاکہ آپ ذرا سمجھ سکیں۔ سلمان راجہ نے بڑا انٹیلیجنٹلی موو کیا ہے، کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے۔ ڈی جی جو لا کمیشن اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے جو ہے نا جی لاء نے یہ بتایا آ کر کے انہوں نے اس کانٹیکس میں سامنے رکھتے ہوئے نا اور چیزوں کو منطقی انجام کی طرف لے گئے ہوئے ہیں۔ عمران خان خلاف ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر عدالت پیش کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ جو ہے نا وہ محفوظ ہو گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے نا طیبہ گل کی جانب سے قومی احتساب بیورو نائب کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر جنرل ڈی جی شہزاد سلیم ڈیفامیشن کا کیس میں نا اور فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ مقرر کر دی ہے۔ ایک بات بڑی ضروری یہاں میں وہ آخر میں دیکھیے گا کہ ملک میں گیس شارٹیج ہے، اس گیس شارٹیج پہ میرا کیا نقطہ نظر ہے، میں کیا نہیں درخواست لے گیا ہوں وہ سن لیجیے گا۔ لیکن آخر میں الیکشن کمیشن نواز شریف کی انتخابی عزاداری کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ ریٹرننگ افسر کے جواب کے مطابق حلقے کا فارم نتیجہ 45 کے مرتب کیا گیا۔ نواز شریف کے وکیل جو ہے تاخیر سے پیش ہوئے، درخواست مسترد نہ کرنے کی استدعا کی۔ الیکشن کمیشن نواز شریف کے وکیل کو دوبارہ درخواست دائر کرنے کی ہدایت کر دی ہے، اور واضح رہے کہ 15 مانسرہ سے زیادہ امیدوار جو ہے نا شہزاد گستاخ کامیاب ہوئے تھے۔ اور ایک اور جو بات ہے وہ ذرا آ جائے زیادہ اچھا ہے، علی بخاری نے RO کے خلاف توہین عدالت الیکشن کمیشن کی درخواست دائر کر دی ہے۔ الیکشن واضح کام کے باوجود انہوں نے حتمی نتیجہ جاری کر دیا۔ ریٹرننگ آفیسر نے فارم 45 سے حساب سے فارم 47 مرتب ہی نہیں کیا۔ الیکشن کمیشن نے میں نے اب شروع میں بتا دیا تھا کہ اون چودھری کی نوٹیفیکیشن واپس لے لی ہے۔ یہاں میں نے جو بات کی ہے گیس شارٹیج کے حوالے سے وہ سنیے۔ ملک میں LPG کا جو بحران گیس کا چل رہا ہے اور لوکل LPG بند کی ہوئی ہے، 2021 میں لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ درخواستوں پر فیصلہ کرے اور LPG ملک میں پیدا کرے تاکہ زر مبادلہ بچ سکے اور عام غریب آدمی تک گیس کی دستیابی ممکن ہو سکے۔
अदालत ने कहा ये काम जो है ये हुकूमत का है। बताया गया कि हुकूमत को बार बार कहा है पर हुकूमत ने अमल दरामद नहीं किया। यहाँ लोकल एलपीजी बंद पड़ी हुई है। अदालत ने वफाकी हुकूमत और ओगरा वगैरह से जवाब मंगवा लिया है 10 दिन के अंदर, और मेन केस की समाअत भी 10 दिन तक मुलतवी कर दी। जी इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।